बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, इंडिया के कश्मीर में कब्जे की सबसे बड़ी वजह सामने आ गई और सारे मुगालते दूर हो गए कि आखिर क्यों इंडिया ने कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म कर दी और उसका सबसे बड़ा मकसद क्या था वो भी सामने आ गया है। खबर यह है कि अमेरिका और इंडिया के दरमियान मकबूजा कश्मीर यानी लद्दाख में फौजी बेस का मुआहिदा होने जा रहा है। अब अमेरिका लद्दाख में फौजी बेस बनाकर चीन, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और कश्मीर पर नजर रखने को तैयार है। ख़वातीन हज़रात, बहुत बड़ी गेम होने जा रही है। अब पाकिस्तान और चाइना ने भी जवाबी हिकमत अमली के तौर पर जंग का फैसला कर दिया है। याद रखिए कि खित्ते में एक बहुत बड़ा तूफान बर्पा होने जा रहा है। ख़वातीन हज़रात, मैं हूं ज़ैन और आप देख रहे हैं दी इन्फो टीचर। आपको मुकम्मल तफसील से आगाह करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये बताना फर्ज समझते हैं कि हमारे इस चैनल का मकसद सोशल मीडिया पर पाक फौज के खिलाफ होने वाले प्रोपेगेंडे का दिफा करना है और साथ ही साथ कश्मीर की आवाज पूरी दुनिया तक पहुंचाना है। अगर आप भी हमारा साथ देना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स में पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा लगा दीजिए। ख़वातीन हज़रात, अब समझ में आई बात कि क्यों अमेरिका इंडिया का साथ दे रहा था कश्मीर के मामले में। दरअसल इंडिया और मोदी सरकार में इतनी हिम्मत ही नहीं थी कि वो इतना बड़ा कदम उठा सकता, बल्कि मोदी ने अमेरिका के कहने पर यह कदम उठाया ताकि अमेरिका अपने गंदे इरादों को पूरा कर सके। जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया लद्दाख और मकबूजा कश्मीर को अपना हिस्सा बना चुका है और अब अमेरिका लद्दाख में फौजी बेस बनाकर विराजमान होने जा रहा है, जहां बैठकर वो आराम से रूस, चीन, पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान और मिडिल ईस्ट पर नजर रख सकेगा। और यही वजह है कि अमेरिका अफगानिस्तान से फौजें जल्दी निकालने के चक्कर में है ताकि वो अफगानिस्तान से फौजें निकालकर कश्मीर में अपना बेस बनाकर वहां फौजें भेज सके। ख़वातीन हज़रात, अमेरिका और इंडिया ने इंतहाई महारत और के साथ पाकिस्तान, चाइना और रूस को ट्रैप करने का प्लान बनाया और वो भी पाकिस्तान को सालसी के नाम पर बेवकूफ बनाकर। और इस रिपोर्ट के लीक होने के फौरन बाद पाकिस्तान और चाइना ने मिलकर इंडिया में कार्रवाई डालने का प्लान बना लिया है और पाकिस्तान और चाइना ने इस दफा शाहीन 8 नामी जंगी मशकें पूरे जंगी माहौल में सरंजाम दी और ऐसा ही लग रहा था जैसे वाकईतन दोनों मुल्कों में जंग हो रही है जिसने इंडिया और अमेरिका की नींदें हराम कर रखी थी। ख़वातीन हज़रात, हालात बड़ी तेजी से खराब होते जा रहे हैं तो दूसरी तरफ इंडिया अमेरिका के आशीर्वाद से कश्मीरी मुसलमानों को खुट्टे लाइन लगाने में मसरूफ है और कश्मीरी अवाम को दरपेश मसाइल में इजाफा होता चला जा रहा है। कर्फ्यू और जंग की सूरत हाल का सामना करने वाले कश्मीरी भी जुल्म के खिलाफ नारा आजादी बुलंद करते हुए अपना हक मांग रहे हैं। मोदी अमेरिका और इसराइल के साथ मिलकर हिंदुस्तान और कश्मीर में बसने वाले मुसलमानों पर बदतरीन तशद्दुद कर रहा है और मोदी वादी कश्मीर में गदाउनी साजिशें रचाने में मसरूफ है। ख़वातीन हज़रात, ये बात आप अच्छे से जानते होंगे कि एक अरसे से भारत इसराइल के साथ मिलकर मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करने में मसरूफ है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी और इंतशार फैलाने में भी इसराइली गुंडों ने अहम किरदार अदा किया। मौजूदा सूरत हाल और पाक भारत कशीदगी में पाकिस्तान के लेफ्टिनेंट जनरल गुलाम मुस्तफा ने कहा कि पाकिस्तान का शाहीन 3 मिसाइल सिर्फ 12 मिनट के दौरानिये में इसराइल के दारुल हुकूमत तल अबीब को निशाना बना सकता है। शाहीन 3 की रफ्तार आवाज की रफ्तार से 18 गुना तेज है। जो भी दुश्मन पाकिस्तान की जानिब मैली आंख से देखेगा तो पाकिस्तान उसके खिलाफ तमाम तर एहतियात इस्तेमाल करने का हक रखता है। ऐसा न हो भारत समेत इसराइल भी सफ़ाए हस्ती से मिट जाए इंशाल्लाह। इस बयान ने जहां भारत में कोहराम मचा दिया, वहीं इसराइल को भी पैगाम दिया है कि वो ओछे हथकंडों से बाहर आ जाए, वगरना उसे भी नाकाबिल तलाफी नुकसान उठाना पड़ेगा। ख़वातीन हज़रात, कश्मीर पर चढ़ाई करने वाले भारत की नाक पूरी दुनिया में कट गई। आलमी मीडिया चीख कर ये कह रहा है कि भारतीय शर्मपसंद हुकूमत ने कश्मीर में जुल्म तशद्दुद का बाजार गर्म कर रखा है। इंसानी सोच सलूक से वादी कांप उठी है। अमेरिकी टीवी CNN ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि भारत ने मकबूजा कश्मीर पर तारीख और गहरा पर्दा डाल रखा है। पर्दे के पीछे कश्मीरी पैलेट गन्स और पाबंदियों का मुकाबला कर रहे हैं। पैलेट गनों से सैकड़ों अफराद जख्मी हुए और हजारों अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका है। कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने के बाद रद्द-ए-अमल का खौफ है और इस खौफ से भारत ने मकबूजा कश्मीर में हजारों फौजी तैनात किए। मकबूजा वादी में कम्युनिकेशन ब्लैकआउट, कर्फ्यू और पाबंदियां हैं। सामने आने वाले हकायक कश्मीर में सब नॉर्मल है कि दावों के बरक्स हैं। भारतीय फोर्सेज रोजाना आंसू गैस का इस्तेमाल कर रही है। भारतीय हुकाम का अपना दावा है कि 2000 कश्मीरियों को हिरासत में लिया है। भारतीय हुकाम बताने को तैयार नहीं कि इतनी बड़ी गिरफ्तारियों की वजह क्या है। बाद कश्मीरियों को एयरफोर्स के जरिए लखनऊ, आगरा की जेल में मुंतकिल किया जा चुका है। गिरफ्तार कश्मीरियों को खुफिया तौर पर बनारस जेल मुंतकिल करने की भी इतलात हैं। अमेरिकी न्यूज चैनल CNN ने मजीद कहा कि कश्मीरियों को झुकाना हिंदू इंतहा पसंदों का पुराना ख्वाब है। मकबूजा कश्मीर भारत की वाहिद मुस्लिम अक्सरियत आबादी है और कश्मीरियों की भारत के खिलाफ जद्दोजहद दहाइयों से जारी है। ये बयान भारतीय जनता पार्टी के लिए डूब मरने का मुकाम है, लेकिन मोदी अपनी हरदर्मी से बाज नहीं आ रहा।
عالمی میڈیا کی تنقید اور تنبیہات کے باوجود بھارت اوچے ہتھکنڈوں سے کشمیریوں کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے، جس میں یقیناً وہ بری طرح ناکام ہو چکا ہے۔ کرفیو توڑ کر ہزاروں کشمیری آزادی کی جنگ لڑنے سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ آزادی کی تحریک کو روکنا ناممکن ہو چکا ہے، تو دوسری جانب کشمیر کی سرزمین پر مودی اپنی گناہونی سازش رچانے میں مصروف ہے۔ اطلاعات کے مطابق بھارت نے ایک اور منصوبہ تیار کیا ہے تاکہ کشمیر میں حالات مزید کشیدہ کیے جا سکیں۔ نئی دلی کی جانب سے کشمیریوں کو 7 دہائیوں سے حاصل آئینی حق کو ایک صدارتی حکم کے ذریعے ختم کرنے کے بعد بھارت نے مقبوضہ وادی میں ہزاروں کی تعداد میں سرکاری ملازمین کی بھرتیاں کرنے کا منصوبہ بنا دیا ہے۔ نئی دلی کی جانب سے تقرر کردہ جموں کشمیر کے گورنر ستیہ پال نے ان بھرتیوں کو متنازع علاقے میں سب سے بڑی بھرتی مہم قرار دیا اور کہا کہ حکام آئندہ کچھ ماہ میں مختلف حکومتی محکموں میں 50,000 ملازمتوں کو بھرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اگر اس بیان کو ماہرین کی آراء کی روشنی میں پرکھنے کی کوشش کی جائے تو یہ بات کھل کر سامنے آتی ہے کہ اس عمل کے پیچھے بھی مودی کی ایک سازش چھپی ہے۔ اس عمل سے ہندوؤں کو مقبوضہ کشمیر کے اعلیٰ اداروں میں عہدے دینے اور ہندو عقیدے کے مطابق تمام فیصلے کرنے کا اختیار دینا ہے تاکہ مسلمانوں پر مذہبی پابندیاں عائد کی جا سکیں۔ مودی نے کشمیر کی خصوصی حیثیت کے بعد ایک بار پھر سے مکروہ ارادے ظاہر کرنا شروع کر دیے ہیں۔ مقبوضہ جموں کشمیر کے گورنر ستیہ پال ملک نے اس عمل کو کشمیر کے لیے موضوع قرار دیا اور کہا کہ اس کی مدد سے حالات معمول پر لائے جا سکیں گے۔ تاہم پاکستانی دفاعی تجزیہ کار اس بات سے قطعی متفق نہیں۔ ستیہ پال نے ایک اور اہم غلطی بھی تسلیم کی ہے کہ بھارت کی پیراملٹری فورسز نے مقبوضہ وادی میں مظاہروں کے دوران پیلٹ گنوں کا استعمال کیا ہے۔ یاد رہے کہ پیلٹ گن کا استعمال انسانی حقوق کی خلاف ورزی شمار کیا جاتا ہے، یعنی بھارتی حکومت یہ اعتراف کر رہی ہے کہ اس نے کشمیری عوام کے جائز حقوق چھیننے کی کوشش کی۔ ناظرین گرامی، آپ کو یہاں ایک اور خبر دیتے چلیں کہ امریکہ کی طرف سے لداخ میں بیس بنائے جانے کے رد عمل کے طور پر چین نے لداخ کے علاقہ جات پر قابض بھارتی فوج کو پسپا کرنے کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں اور عین ممکن ہے کہ بھارتی فوج کو شدید جانی اور مالی نقصانات کا سامنا کرنا پڑے، چونکہ اس وقت مسئلہ کشمیر عروج پر پہنچ چکا ہے اور چین چاہتا ہے کہ کشمیر کے مسئلے کے ساتھ ساتھ لداخ کا فیصلہ بھی ہو جائے۔ لہذا اندر کی خبروں کے مطابق آنے والے دنوں میں بھارت 4 جانب سے گرتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔ دوسری جانب سکھوں نے بھی اپنی تحریکیں تیز کر دی ہیں۔ اندرون بھارت حالات یہاں تک جا پہنچے ہیں کہ چند سکھ ریاستیں آزادی کا پرچم لہرانے کی کوشش کرنے لگی ہیں، جبکہ سکھ ریجمنٹ نے کشمیریوں کے خلاف کسی بھی کارروائی کا حصہ بننے سے انکار کر دیا ہے۔ پاکستانی قوم کی جانب سے سوشل میڈیا پر کی جانے والی کیمپین نے پوری دنیا کو بھارت کا مکروہ چہرہ دکھا دیا ہے۔ سلامتی کونسل میں شکست بھارت کا مقدر بتائی جا رہی ہے اور انشاءاللہ عمران خان اور فوجی قیادت کی حکمت عملی رنگ لائے گی۔ اس وقت پاکستانی فوج، پاکستانی قوم اور پاکستانی حکومت کشمیر کے سنگین مسئلے پر ہم قدم ہو چکے ہیں، لہذا بھارت، اسرائیل اور امریکہ کو سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا ہوگا، وگرنہ انجام پوری دنیا دیکھے گی۔ بھارت کو ذرا بار احساس نہیں کہ وہ جس ملک سے متھا لگا رہا ہے وہ ایک ایٹمی ملک ہے اور آرمی چیف جنرل باجوہ کے بقول اپنی بقا کے لیے آخری حد تک جا سکتا ہے۔ یہ ہے وہ سارے ڈھیر سارے خطرات جو بھارت کے 5 اگست کے ایک اقدام کی وجہ سے بلکہ عالمی امن کو درپیش ہیں۔ ہم نے کشمیری لڑکیوں سے بات چیت شروع کی مگر اس پر تبصرہ نہیں کر سکا، اس لیے کہ پہلے ہی بھارتی فوج نے 7 سالہ بچی سے لے کر 70 سالہ بوڑھی عورت کی عزت تعطیل کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ انسانیت نام کی کوئی بھی چیز نہیں، وہ حیوان ہے، وحشی ہے اور درندہ ہے۔ خواتین حضرات، کشمیری عوام اب من مٹنے کو تیار ہے اور جتنے ظلم ان پر کیے جا رہے ہیں، اب پاکستان کو چاہیے کہ وہ عالمی طاقتوں کی طرف دیکھنے کے بجائے خود کشمیر میں اپنے بھائیوں کی مدد کے لیے پہنچے اور اس میں پورا پاکستان آپ کے ساتھ ہوگا۔ خواتین حضرات، اگر پاکستانی فوج کشمیر میں اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کے لیے جاتے ہیں تو کیا آپ بھی جائیں گے؟ کمنٹس میں ہمیں ہاں یا نہ کی صورت میں جواب ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرتے ہوئے فیس بک اور واٹس ایپ پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔